बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल और मैं हूं एडवोकेट शाहज़ेब आज़म। नाज़रीन, मखसूस नशस्तों के केस का रुख जनाब एक दफ़ा फिर तब्दील हो गया है और अब ये फैसले का रुख बदल गया है 6-5 से। यानी अब ये फैसला होने जा रहा है 6-5 से, और वो क्यों होने जा रहा है, वो किस तरह होने जा रहा है, वो ज़रा मैं आपको बताऊंगा कि आज सलमान अकरम राजा साहब की जो सरप्राइज एंट्री हुई है, सरप्राइज तो नहीं थी खैर, लेकिन बहुत सारे लोगों के लिए वो सरप्राइज थी। जिस तरह से उन्होंने दलाइल दिए, जिस तरह से उन्होंने जो है वो इलेक्शन कमीशन का कच्चा चट्टा जिसे कहते हैं हिस्ट्री मुकम्मल खोल के जजों के सामने रख दी। पता तो सबको था, पूरे पाकिस्तान को पता है, जजों को पता है, लेकिन वो जिसे कहते हैं ना कि वो अनजान बनना, तो आज वो अनजान बनने के भी सारे रास्ते सलमान अकरम राजा ने बंद कर दिए। तो सलमान अकरम राजा साहब ने जनाब सबसे पहले आकर कहा कि जी जनाब हजूर वाला, आप हमें बता दें, हम अपनी दरखास्त खुद वापस ले लेते हैं, आप हमें बता दें कि हम कौन सी पार्टी ज्वाइन करें या हम कौन सी पार्टी ज्वाइन करते, हमारे पास ऑप्शन क्या आते हैं। आप कहते हैं ना कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल क्यों ज्वाइन की, बार बार यही पूछा जाता है कि पीटीआई तो सिर्फ हमने बल्ला छीना था, पार्टी तो मौजूद थी, तो फिर दूसरी पार्टी क्यों ज्वाइन की। तो इसका जवाब सिंपल सा ये है कि फिर हम कौन सी पार्टी ज्वाइन करते। जब इलेक्शन कमीशन ने हमें आजाद डिक्लेयर कर दिया था, तो कहीं ना कहीं तो हमने जाना था, या हम जाते नून लीग में, या हम जाते पीपल पार्टी में, या जाते बलोचिस्तान की किसी पार्टी में, JUIF में, और बाकी जो मुखालफिन PMLN-Q हो गई, इन पार्टियों में हम जाते। तो जब हमारे पास ऑप्शन ही और कोई नहीं था, हमारे पास ऑप्शन था एक मुत्तहदा कोई मजलिस आलमीन है और दूसरी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल है, इनके अलावा तो और कोई ऑप्शन ही नहीं था पीटीआई के पास। या तो फिर हजूरी वाला फरमा दे कि हम कौन सी पार्टी में जाएं, कौन सी पार्टी में, हजूरी वाला हमें बताए कि इस पार्टी को ज्वाइन करो, हम कर लेंगे ज्वाइन उस पार्टी को। तो ये बार बार ये पूछना कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को आपने क्यों ज्वाइन किया, तो मैं समझता हूँ कि जजों को अच्छा खासा सेटिस्फैक्ट्री जवाब दिया सलमान अकरम राजा ने। तो उसके बाद जजों ने जो है वो इसके ऊपर कोई दोबारा सवाल नहीं पूछा कि आपने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल क्यों ज्वाइन की। उसके बाद जनाब फिर बार बार नीयत का सवाल आ रहा था कि जो बाकी लोग थे, 41 लोग थे, वो कैसे पता, वो अगर हो सकता है कि पीटीआई की ना हो या वो पीटीआई को ज्वाइन ना करना चाहें, तो इसका क्या हल है। तो इसका हल सलमान अकरम राजा ने बताया कि जब सुप्रीम कोर्ट ने अपना पिछला मखसूस नशस्तों का फैसला दिया, तो अगले ही दिन 41 लोगों ने जाके हलफनामा जमा करा दिया इलेक्शन कमीशन में। तो यानी इसका मतलब है कि वो सारे लोग पीटीआई के थे। अगर उनको में से किसी को एतराज होता तो वो पीटीआई का हलफनामा जमा ना कराते उस वक्त। तो उन्होंने पीटीआई का हलफनामा जमा कराया, तो ये साफ उनकी नीयत लग रही है कि वो, नीयत तो सबको पता है कि उनकी नीयत जारी बात है वो पीटीआई की ही थे, तो लेकिन वो हमारे कानून की जबान में नीयत को साबित करना भी जरूरी होता है। तो यहाँ पर नीयत साबित हो रही है कि जो वो सारे के सारे लोग पीटीआई के थे, उनकी इंटेंशन पीटीआई की तरफ जाने की थी। एक तो ये हो गया जनाब। और उसके बाद जो है वो सलमान अकरम राजा साहब ने फरमाया कि थोड़ा सा पिछली हिस्ट्री बताई, इलेक्शन कमीशन ने जिस तरह जुल्म किया, जिस तरह जो है वो खासतौर पर जो पंजाब की जो निगरान हुकूमत है, उन्होंने पीटीआई वालों के साथ जो जुल्म किया, सितम किया, और जिस तरह उनके घरों की दीवारें फैलाई गई, जिस तरह जो है वो चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया, इलेक्शन से पहले प्री पोल रैगिंग की गई, उसके बाद जो है वो आजाद डिक्लेयर करके एक तरह से मैसेज दिया गया कि पीटीआई की कोई फ्यूचर नहीं है, कोई स्कोप नहीं है। उसके बावजूद पाकिस्तान के अवाम ने बाहर निकलकर पीटीआई के हक में वोट दिया। तो भाई जो मर्जी कह लें, जो चाहे पीटीआई जीते या चाहे जो मर्जी पार्टी जीते, हमें एक्सेप्ट तो करना चाहिए। एक्सेप्टेंस तो हमारा हक है ना भी, एक्सेप्ट तो जो है ना वो आप लोगों को करना चाहिए कि पीटीआई जो है वो इलेक्शन जीती थी, चाहे आपको अच्छी लगे ये बात, चाहे बुरी लगे। मैं खुद पीटीआई का बड़ा नाकद रहा हूँ, लेकिन जब से कादी फायद ईसा ने जो है वो ये बल्ले छीनने वाला फैसला दिया है, उसके बाद से जो है वो हम गलत को गलत कहते हैं, जो चीज गलत है सो गलत है। तो उसके बाद जनाब जो है वो अब फैसले का रुख तब्दील होता नजर आ रहा है, और अब जो खासतौर पर जो बेंच की तकसीम है, अब वो या तो 6-5 या फिर हो सकता है कि 7-4 से भी पीटीआई के हक में फैसला आ जाए। और 7-4 मैं इसलिए कह रहा हूँ कि इसमें जो नई मखदर अफगान है, अगर तो उन्होंने अपनी जजमेंट रिव्यू कर ली, जो कि लगता तो बहुत मुश्किल है जिस तरह से उन्होंने सख्त फैसला दिया था, लेकिन अगर उन्होंने रिव्यू कर ली तो ये फैसला बन जाएगा 7-4 से। और अगर रिव्यू ना की तो मेरे ख्याल में ये फैसला होगा 6-5 से। अब वो फैसला किस तरह होगा जनाब, हमें अब इनके रिमार्क से अंदाजा लग रहा है, अंदाजा जो है ना वो एक तरह से हम अभी, जारी बात है कि केस चल रहा है, पेंडिंग है, लेकिन हम एक जो है वो प्रिडिक्शन कर सकते हैं। जो तो प्रिडिक्शन के मुताबिक जो है वो फैसला जनाब जो जस्टिस जमाल मंदूखेल साहब है, वो इस हद तक तो एग्री है कि वो जो नशिस्तें हैं वो पीटीआई की हैं। बाकी वो बार बार ये पूछ रहे हैं कि जो बाकी लोग हैं उनकी नीयत क्या थी, यानी क्या वो पीटीआई को ज्वाइन करना चाहते थे या नहीं करना चाहते। तो आज के रिमार्क्स के बाद सलमान अकरम राजा ने जो है वो उनकी नीयत जज साहब के सामने रखी है, तो मैं समझता हूँ कि जज साहब की तसल्ली हो गई होगी। तो जमाल बंदूकेल साहब जो है वो पीटीआई को नशिस्तें देने जा रहे हैं, और चाहे वो मुकम्मल ना दे तो 40 नशिस्तें पीटीआई को देने जा रहे हैं।
اس کے بعد جناب نئی مختر افغان وہی بات، تو ابھی تک وہ خاموش ہیں، تو ویسے بلوچوں کی روایت ہے کہ وہ برا جیسے فیصلے کرتے ہیں وہ اس کے پیچھے جاتے ہیں، عام طور پر یہ دیکھا گیا ہے۔ تو اب فائز صاحب اس وقت ان کا برا بنا ہوا تھا، تو ہو سکتا ہے وہ اس طرف گئے ہوں، لیکن ہمارے بہت سارے رپورٹر دوست ایسے کہتے ہیں، لیکن ہو سکتا ہے کہ نئی مختر افغان اپنا فیصلہ ریویو کر لیں۔ چلے ابھی اس کو سائڈ پہ رکھتے ہیں نئی مختر افغان کو۔ تو دوسرے نمبر پر جناب جسٹس ہاشم خان کاکڑ صاحب، ان کے ریمارک سے کلیئر لگ رہا ہے کہ یہ کلیئر ہے، اور بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ جو سپریم کورٹ کی پچھلی ججمنٹ ہے اس کی ہم سیف گارڈ ہے، یعنی ہم نے کس طرح عمل درآمد کروانا ہے وہ ہم جانتے ہیں، وہ ہم اگر ہم نہیں کروا پا رہے تو یہ سارا دوش ہمارے اوپر ہے، یعنی وہ ایکسیپٹ کر رہے ہیں اپنی جو ڈیفیٹ ہے سپریم کورٹ کی۔ تو ایک تو ہو گئے ہاشم کاکڑ صاحب، اور تیسرے نمبر پر جناب محمد علی مظہر صاحب۔ محمد علی مظہر صاحب جو ہے وہ کبھی ادھر ریمارکس دیتے ہیں کبھی ادھر دیتے ہیں، اور اگر یہ فرض کریں ریویو کر بھی لیتے ہیں اپنی ججمنٹ کے اوپر، تو مجھے لگتا ہے کہ ان کا ریویو ضائع جائے گا اور ان کی جگہ لے لیں گے نئی مختر افغان صاحب، میرا قانونی تجزیہ ہے یہ۔ تو اس کے بعد جناب حسن اظہر رضوی صاحب، ان کے ریمارک سے لگ رہا ہے کہ یہ کلیئر ہے۔ اس کے علاوہ جسٹس صلاح الدین پنور صاحب، یہ جو ہے سندھ ہائی کورٹ سے آئے ہوئے جج ہیں، تو یہ بڑے انصاف پر مبنی فیصلے کرتے ہیں، تو ان کے ریمارک سے بھی لگ رہا ہے کہ یہ کلیئر ہے، اور انہوں نے باقاعدہ کہا ہے کہ سپریم کورٹ نے اپنے پچھلے فیصلے میں جو زیادتی کی تھی بلہ چھین کر، تو اس کا مداوع اس فیصلے میں سپریم کورٹ نے کی ہے۔ اس کے بعد جسٹس محمد شکیل صاحب جو ہے وہ پشاور ہائی کورٹ میں پی ٹی آئی کے خلاف انہوں نے فیصلہ دیا تھا، لیکن وہ اس بیس پر دیا تھا کہ ہمارے پاس آرٹیکل 187 نہیں ہے، اور انہوں نے درخواست کو ناقابل سماعت قرار دیا تھا کہ ہم آرٹیکل 187 کا استعمال ہائی کورٹ نہیں کر سکتی، تو ہم پی ٹی آئی کو نشستیں نہیں دے سکتے۔ تو انہوں نے یہ نہیں کہا تھا کہ ہم نے جو ہے وہ پی ٹی آئی نشستیں جو ہے وہ پی ٹی آئی حق نہیں بنتی، تو انہوں نے اس بیس کے اوپر جو ہے وہ 187 کی جوریسڈکشن یوز نہ کرنے کے بیس کے اوپر درخواست ریجیکٹ کی تھی۔ تو اب 187 منصور علی شاہ صاحب نے استعمال کی، اور اس کے بعد جو ہے وہ نشستیں پی ٹی آئی کو مل گئی۔ تو اس کا مطلب ہے کہ شکیل صاحب جو ہے وہ بھی اپنا ووٹ پی ٹی آئی کے پلڑے میں دیں گے، ان کی ہسٹری ان کا ٹریک ریکارڈ بتا رہا ہے۔ اس کے بعد جناب جو اپوزٹ سائڈ والے ججز ہیں، ان میں ایک ہو گئے جسٹس امین الدین صاحب۔ تو امین الدین صاحب جو ہے وہ بار بار سلمان اکرم راجہ صاحب کو بھی روک رہے ہیں، بار بار پوچھ رہے ہیں جی آپ اپنے سکوم میں رہیں، حدود میں رہیں، فلاں میں رہیں، اور بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب نظر ثانی ہوگی تو صرف 8 رکنی بینچ کی ان کے فیصلے پر ہوگی، ہم اپنے فیصلے کے اوپر نظر ثانی نہیں کریں گے، یعنی اکثریتی ججمنٹ کے اوپر نظر ثانی ہوگی، یہ پہلے کہہ چکے ہیں نئی مختر افغان۔ اس کے علاوہ علی باغ کے نجفی صاحب ہیں، تو یہ وہ حضرات ہیں جو انہوں نے جو ہے وہ نواز شریف صاحب کو 50 روپے کے اسٹامپ پر لندن بھی بھیجا تھا۔ اس کے علاوہ عامر فاروق صاحب ہر دل عزیز شخصیت ہے، ہماری انصاف کرنے والے ہیں، اور اس کے علاوہ مسرت ہلالی صاحبہ۔ تو یہ 4 تو ہیں کلیئر کہ وہ حکومتی جو ہے ان کے ریمارکس سے لگ رہا ہے کہ یہ حکومت کے حق میں فیصلہ کریں گے، اور جو باقی جج صاحب ہے ایک نئی مختر افغان صاحب، ان کا ووٹ ٹرننگ پوائنٹ بن سکتا ہے، یعنی اگر وہ ادھر آ گئے تو یہ فیصلہ بن جائے گا جو ہے 7-4 سے، اگر وہ پی ٹی آئی کے حق میں، اگر وہ فرض کرے اپنی اس ججمنٹ کے اوپر قائم رہتے ہیں تو یہ فیصلہ 6-5 سے بھی ہو سکتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں اب صورت حال بہت دلچسپ جو ہے بن گئی ہے، اور جو خاص طور پر جو اگلی سماعت ہوگی جس میں جو ہے وہ کراس ایگزامینیشن ہوگی، جس میں جواب جمع کرائیں گے خاص طور پر فیصل صدیقی صاحب، وہ فیصلہ کون مرنا ہوگا۔ تو ناظرین اب تک یہ اپڈیٹس تھی، مجھے میری اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔